बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। मैं हूँ फराज अहमद और मैं हूँ आपके साथ वरीशा जुल्फिकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आज खबरों में बात होगी असेंबली तहलील पर इत्तेफाक, फौजी ट्रायल होगा, डॉलर क्यों महंगा, और साइबर तहकीकात की इजाजत। आगाज करेंगे इस खबर के साथ कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 8 अगस्त को कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियां तहलील करने पर उसूली इत्तेफाक कर लिया है। कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियां आईनी मुद्दत से 5 रोज कबल तहलील होंगी। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में बात बन गई है। हुकूमती ज़राए ने 8 अगस्त को तहलील की तस्दीक कर दी है। सदर मुमलिकत के पास असम्बली की तहलील की समरी पर दस्तखत के लिए 48 घंटे का वक्त होगा। सदर ने दस्तखत ना किए तो असम्बली समरी भिजवाने के 48 घंटे बाद खुद ब खुद तहलील हो जाएगी। 8 अगस्त को असम्बली की तहलील की तजवीज़ पीपल्स पार्टी और नून लीग के कानूनी माहिरीन ने दी थी। कौमी असम्बली की मुद्दत 12 अगस्त रात 12 बजे तक है। क़ब्ल वक्त तहलील की बदौलत निगरान हुकूमत को 60 के बजाय 90 रोज़ मिल जाएंगे। और अब ये खबर सामने आ रही है कि कौमी असम्बली कब तहलील होगी। हतमी तौर पर एक तारीख सामने आ गई है। बाकायदा ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन ज़राए ऐसा बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 8 अगस्त पर उतार कर लिया है कि 8 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। निगरान हुकूमत का फॉर्मूला आइन के मुताबिक होगा। इस सिलसिले में भी मुशावरत हुई है। कोई गैर आईनी काम नहीं होगा। निगरान हुकूमत का फॉर्मूला आइन के मुताबिक होगा। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने वाज़ेह कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि पीपल्स पार्टी सिर्फ आइन पर अमल करती है। सिंध असम्बली की मुद्दत पूरी होने वाली है और इस पर भी बातचीत चल रही है। उन्होंने कराची में मजीद बसें चलाने की खुशखबरी भी सुनाई और कहा कि वर्ल्ड बैंक और एशिया बैंक के ताउन से रेड लाइन और येलो लाइन BRT शुरू होने वाली है। प्रोजेक्ट जो है ये पूरे कराची के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है। और आपने देखा होगा कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, आपको नज़र आ रहा होगा कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अपने पैरों पे खड़े होकर इस वक्त जो है वो कराची के ट्रांसपोर्ट के सोल्यूशंस के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है। जो येलो लाइन है वो पीपल्स पार्टी ने स्टार्ट की है। जाम सादिक ब्रिज का टेंडर हो चुका है। अब वर्ल्ड बैंक को डॉक्यूमेंट भेज दिए गए, वो जिसको वो फाइनल डॉक्यूमेंट देखेंगे उसके बाद टेंडर अवार्ड कर दिया जाएगा। स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर कराची में बनने जा रहा है, चाहे वो रेड लाइन BRT में बने, चाहे वो येलो लाइन BRT में बनने जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ और सिर्फ एक कानून पर अमल करती है, वो है आईन पाकिस्तान, वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन में कहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है उसको फॉलो किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन से हटकर कोई भी फार्मूला जो है वो नहीं आएगा। सिविलियंस का ऐसा ट्रायल नहीं करने दिया जा सकता जो खिलाफ आइन हो। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल केस में अहम रिमार्क्स। मजीद कहा कि लियाकत हुसैन केस में कहा गया था कि मिलिट्री अथॉरिटीज़ तहकीकात कर सकती हैं, सिविलियन का ट्रायल नहीं। फुल कोर्ट बनाने की हुकूमती इस्तदा भी मुस्तरद कर दी गई। अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की थी कि मुनासिब होगा कि मुकदमा फुल कोर्ट सुने। वजारत दिफा के वकील इरफान कादर ने भी 6 रुकनी लार्जर बेंच के 3 जजेस पर एतराज़ उठाया। कहा मेरे इस्तदा है कि चीफ जस्टिस और दीगर 2 सीनियर तरीन जजेस मुकदमा न सुने। फौजी अदालतों से मुतालिक मुकदमे की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। सिविलियंस का ऐसा ट्रायल नहीं करने दिया जा सकता जो खिलाफ आइन हो। लियाकत हुसैन केस में कहा गया था कि मिलिट्री अथॉरिटीज तहकीकात कर सकती हैं, सिविलियन का ट्रायल नहीं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के अहम रिमार्क्स सामने आ गए। सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट तश्कील देने की हुकूमती इस्तदा भी मुस्तरद कर दी। अदालत उस्मा ने अटॉर्नी जनरल की फुल कोर्ट की इस्तदा पर कहा कि फुल कोर्ट की तश्कील मुश्किल नजर आ रही है। जजेस की दस्तयाबी नहीं। 3 जजेस बेंच का हिस्सा बनने से मासरत कर चुके हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने हुकूमती वकील से कहा केस शुरू हुआ तो आपको कोई एतराज नहीं था, अब आप कह रहे हैं कि फुल कोर्ट बना दें। आप चाहते क्या हैं? आप कह रहे हैं कि 17 जज इस केस के लिए दस्तयाब हों, ये मुमकिन नहीं। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार आबिद जुबैरी का कहना था सिविलियन का मिलिट्री कोर्स में ट्रायल नहीं हो सकता। आर्टिकल 175/9 के तहत सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के लिए आईनी तरमीम जरूरी है। चीफ जस्टिस का कहना था सिविलियंस के साथ सख्त बर्ताव नहीं होना चाहिए। आर्मी एक्ट आम कवानीन के निस्बत काफी सख्त है।
تاہم گرفتار سویلینز کے ساتھ اچھے برتاؤ کا سن کر خوشی ہوئی ہے۔ فوجی عدالتوں سے متعلق مقدمے کی سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی۔ وہ ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد آپ دیکھیے ڈالر کیوں مہنگا۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور ابھی آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ سیشن عدالت اسلام آباد میں توشہ خانہ فوجداری کیس چیئرمین پی ٹی آئی کی کیس منتقلی کی درخواست کو خارج کر دیا گیا ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی گئی ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں توشہ خانہ فوج حوالے سے، اور آپ کو بتائیں کہ جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا وہ فیصلہ اب سنا دیا گیا ہے، اور چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء کی درخواست بھی منظور کر لی گئی ہے۔ ڈالر ایک بار پھر بے قابو ہو گیا، انٹر بینک میں 3.5 روپے مہنگا ہو گیا۔ فوریکس ڈیلرز کے مطابق ڈالر 282 روپے 75 پیسے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 279 روپے 26 پیسے پر بند ہوا تھا۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وقت ادائیگیوں کے باعث روپے کے اوپر دباؤ آیا ہوا ہے۔ جلد ہی امریکی ڈالر کی قدر میں گراوٹ دیکھنے کو ملے گی۔ مزید جانیں گے بول نیوز کے نمائندے کفیل احمد سے۔ جی کفیل، بتائے گا کیا وجہ ہے ڈالر کی قدر میں اضافے کی؟ دیکھیے جی، آج ایک مرتبہ پھر ڈالر میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، اور ابھی جو ٹریڈنگ کے دوران 2 روپے 99 پیسے سے زائد کا اضافہ جو ہے وہ مارکیٹ میں ہو گیا انٹر بینک میں، اور اوپن مارکیٹ میں بھی یہی سچویشن ہے۔ ظفر پراچا جو کہ کرنسی ایکسچینج آف پاکستان کے جنرل سیکرٹری، ظفر صاحب کیوں اب یہ ڈالر بڑھ رہا ہے؟ پیسے آ چکے ہیں، انفلوز بھی آ چکے ہیں، کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں جناب، بات یہ ہے ڈالر جو ہم جتنا اس کو نیچے لے گئے تھے مینوپولیشن اسپیکولیٹ کر کے اور ایک ہائپ کریٹ کر کے، وہ وہاں نہیں جانا چاہیے تھا، اور وہ وہاں پہ جانا زیادہ خطرناک ہے کیونکہ آپ کا لوکل اور فورن انویسٹر اس سے ڈسہارڈ ہوتا ہے۔ اور جو پیسے آئے ہیں وہ تو بہت معمولی سے ہیں، 1.2 بلین یا 3-4 بلین جو آپ نے اس سال پے کرنے ہیں، وہ تقریباً 22 سے 25 بلین ڈالر پے کرنے ہیں۔ تو وہ جو شارٹ فال ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے۔ جب تک کہ وہ شارٹ فال دور نہیں ہوگا تو یہ روپے کے اوپر دباؤ رہے گا۔ اگر یہ ایسے ہی پریشر رہا امپورٹ کا، اگر یہ شرط عائد رہتی ہے تو میں روپے کے اوپر مزید دباؤ دیکھ رہا ہوں اور ڈالر اوپر جاتے ہوا دیکھ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، ظفر پراچا صاحب میرے ساتھ موجود تھے جنہوں نے ایک بار پھر ایک خدشہ ظاہر کر دیا کہ وہ ایک بار پھر روپے پر خاصا دباؤ دیکھ رہے ہیں، اور ان کا یہی امکان ہے کہ جو ڈالر ہے اس میں مزید اضافہ ریکارڈ کیا جا سکتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما طارق فضل چودھری کے بیٹے اسلام آباد میں ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ ان کا دوست زخمی ہوا۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ انزا چودھری کی گاڑی 7th ایونیو پر موٹر سائیکل سوار کو بچاتے ہوئے بجلی کے پول سے ٹکرا گئی تھی۔ انزا چودھری کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا تھا، تاہم وہ جانبر نہ ہو سکے۔ ان کی میت اسپتال سے چک شہزاد منتقل کی گئی۔ نماز جنازہ آج شام 4 بجے ادا کی جائے گی۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما طارق فضل چودھری کے بیٹے انزا چودھری ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ حادثے میں ان کا دوست زخمی ہوا ہے۔ حادثہ اسلام آباد میں 7th ایونیو میں پیش آیا۔ عینی شاہدین کے مطابق ان کی گاڑی موٹر سائیکل سوار کو بچاتے ہوئے بجلی کے پول سے ٹکرا گئی تھی۔ انہیں شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم وہ جانبر نہ ہو سکے۔ انزا چودھری کی نماز جنازہ آج شام 4 بجے نون لیگ سیکریٹریٹ پارک روڈ چٹھا بختاور میں ادا کی جائے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب سمیت نون لیگ کے دیگر رہنماؤں نے طارق فضل چودھری کے بیٹے کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا، غم کی اس گھڑی میں طارق فضل چودھری کے ساتھ۔ افسوسناک واقعے کی بات کریں گے۔ مظفر گڑھ میں پیش آیا ہے قتل کا لرزہ خیز واردات۔ تھرمل کالونی میں 3 بچیوں کو رات گئے لاپتہ ہو گئی تھی اور ان کی لاشیں مل گئی ہیں۔ تینوں بہنوں کو تیز دھار آلے سے قتل کیا گیا تھا۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے اس حوالے سے کیفر کردار تک پہنچانے کا بھی مطالبہ۔ تھرمل کالونی میں قتل کی لرزہ خیز واردات نے دل دہلا دیے۔ سارجنٹ اعجاز کی 7 سالہ بیٹی فاطمہ اور 8 سالہ زہرا کھیلنے کے لیے گھر کے سامنے والے پلاٹ میں گئیں تو واپس نہ آئیں۔ لاپتہ بہنوں کو ڈھونڈنے کے لیے 18 سالہ عریشہ نکلی، لیکن وہ بھی نہ لوٹی۔ رات بھر گھر والوں اور علاقہ مکینوں نے ڈھونڈا۔ صبح تینوں کی گلا کٹی لاشیں گھر کے ساتھ خالی کوارٹر سے ملی۔ اہل علاقہ میں غم و غصہ۔ اعلیٰ حکام سے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈی ایس پی نے بتایا کہ رات 12 بجے بچیوں کے لاپتہ ہونے کی اطلاع ملی، جس پر پولیس نے فوری کارروائی کی۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ افسوسناک واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، مجرم جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ اس پہ رات جب انفارمیشن ملی تو اس کے بعد پولیس اور پھر لوکل لوگ جو تھے یہ سب مل کے بچیوں کو ڈھونڈتے رہے، اور پھر ارلی ان دا مارننگ بچیوں کے گھر سے ہی گھر والوں نے اطلاع دی کہ بچیاں ہیں 7 والے گھر میں،
जो उनकी डेड बॉडी है वो मिल गई है। निगरां वजीर आला मोहसिन नकवी ने वाक़े का नोटिस लेते हुए तहकीकात का हुक्म दे दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि वाक़े में मुलव्वस मुल्ज़िमान की जल्द गिरफ्तारी यकीनी बनाई जाए और लवाहिकीन को इंसाफ की फौरी फराहमी में कोई कसर उठा न रखी जाए। और अब कुछ बात करते हैं भारतीय आबी दहशतगर्दी की, जिसने कयामत मचा रखी है। चिश्तियां और फिरोजपुर में भी आबादियों पर कयामत ढा दी है। जमींदार भी सैलाबी रैले में बह गया है। हिफाजती मकामात पर 3 बंद भी टूट गए हैं। सैलाबी पानी आबादियों और फसलों में दाखिल हो गया। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। भारतीय आबी दहशतगर्दी, दरियाए सतलुज के अतराफ आबादियों पर कयामत टूट पड़ी। फिरोजपुर चिश्तियां के मुकाम पर बंद टूट गया। फसलों को बचाने की कोशिश में जमींदार हफीजुल्लाह चिश्ती सैलाबी रेले में बह गया। अहले इलाका ने अपनी मदद आप लाश को पानी से निकाला। भावल नगर में पानी के तेज बहाव के बायस 3 मकामात पर आर्जी हिफाजती बंद टूट गए। सैलाबी पानी आबादी और फसलों में दाखिल हो गया। सैकड़ों अफराद पानी के घेरे में आ गए। मंचनाबाद हेड सुलमानकी के मुकाम पर भी पानी का बहाव बढ़ गया। बाबा फरीद पुल माड़ी चकोका के मुकाम पर सैलाब से कई गाँव डूब गए। साहू का पतन के मुकाम पर भी सैलाब ने तबाही मचा दी। बस्ती अजेरा पर हिफाजती बंद टूटने से मुतादिद बस्ती सैलाब में फंसे अफराद की महफूज मुकामात पर मुंतकली जारी है। 257 अफराद को रेस्क्यू किया गया। सैकड़ों जानवरों को भी बचा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक 18 फ्लड रिलीफ कैंपों में सैलाब मुतासरीन को खुराक और अद्वियात की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। इस वक्त वजीर आजम शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब कर रहे हैं। रिटायर्ड हफीजुर रहमान, चेयरमैन PTA, डॉक्टर खावर खोकर, मेंबर PTA, मेहमान निगरामी, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज अभी हमने ऑनलाइन डिवाइस रजिस्ट्रेशन सिस्टम का इफ्तिताह किया और इसके लिए मैं जनाब अमीनुल हक साहब को और उनके तमाम कॉलीग्स को, चेयरमैन PTA को, DG FIA, चेयरमैन FBR, आप सबको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने एक बहुत अच्छी डिवाइस आपने तजवीज़ की है, जिससे कि हमारे समंदर पार लाखों बहनों और भाइयों के लिए बहुत शानदार एक सहूलत आपने फराहम की है, जो कि घर बैठे अपनी रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और उनको ये सहूलत मुयस्सर आएगी कि वो 2 माह के लिए बग़ैर टैक्स दिए पाकिस्तान में अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर सकेंगे। आपने ये भी फरमाया कि अगर वो चाहें तो 2 माह की और एक्सटेंशन उनको मिल सकेगी, लेकिन जो नौजवान यहाँ बता रहे थे कि अंडर एक्सेप्शनल केसेस ये तफावत है। अब आपकी बात पर एतमाद किया जाए या वो नौजवान बात कर रहा था उसकी बात को लिया जाए। मेरा ख़्याल है कि ये गुत्थी यहीं सुलझा लेते हैं कि एक्सेप्शनल केसेस का लफ्ज़ ख़त्म कर दें। जो भी 2 माह से ज़्यादा जो यहाँ पर स्टे अगर उनको करना पड़ता है, और लोगों को मजबूरन 2 माह से ज़्यादा स्टे करना पड़ेगा, इसलिए कि उन्होंने जाके वापस अपना रोज़गार पे वापस जाके, चाहे वो मशरिक़ वस्ता से आए हैं या यूरोप से आए हैं या जहाँ से भी आए हैं, तो वो लंबा अरसा तो यहाँ नहीं रहना चाहेंगे। अगर वो जाके अपने रिज़्क़ हलाल कमाना है, तो जिनको किसी वजह से 2 माह और या महीने की उनको एक्सटेंशन उनको चाहिए, तो उनको आसानी से मिल जानी चाहिए। एक बहुत अच्छी आपने एक कंट्रीब्यूशन की है, इसके लिए मैं आप सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है ये इस वक्त दुनिया में इसको बेपनाह
اس کو اس وقت سپورٹ ملی ہے تمام ترقی پذیر ممالک میں، ترقی یافتہ ممالک میں، اور پاکستان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسے وقت میں ایک ایسا ملک ہے جہاں پر ہمارے آبادی کے کروڑوں بچے اور بچیاں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی میں بہت آگے تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ ہمارے ہاں جو اب فری لانسرز ہیں، کمرشل کمپنیز بن گئی ہیں، مینوفیکچرنگ ہو رہی، جس طرح آپ نے سمارٹ فون کی بات کی، تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے۔ اس کو ہمیں اب ضائع نہیں ہونے دینا چاہیے۔ اس کے لیے جہاں پر آپ کی منسٹری ایک بہت محنت سے خدمات انجام دے رہی ہے، وہاں پر اس بجٹ میں پرائم منسٹر یوتھ پروگرام میں اچھے خاصے فنڈز رکھے گئے ہیں نوجوانوں کی تربیت کے لیے، ووکیشنل ٹریننگ، اسکل پروگرام۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مل کر، اور پھر اب جو SIFC جو میں اس کو اکنامک ریکوری پلان کہتا ہوں، یہ ایک بہت ایک بڑی محنت سے یہ مارز وجود میں آیا ہے یہ پروگرام۔ اس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اس کا انٹیگرل پارٹ ہے، زراعت، IT اور ہماری معدنیات، ہماری ایکسپورٹس۔ تو اس میں آپ کی وزارت کا ایک کلیدی رول ہے۔ اس میں آپ کے جو ساتھ ایسوسیٹڈ آپ کی جو اتھارٹیز ہیں، PTA ہے، دوسرے ادارے ہیں، تو اس میں ان بچوں کی تربیت کے لیے آپ کو بہت تیزی سے آگے کام کرنا چاہیے۔ یہ آپ نے جو مطالبہ کیا کہ موبائل فون پر ٹیکسٹ نہیں ہونا چاہیے، آپ کی ایک صائب رائے ہے، بالکل اس کا احترام کیا جانا چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے مزید اجتماعی بصیرت کی اور سوچ بچار کی ضرورت ہے۔ میں اختصار سے کام لیتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لاکھوں بچوں کو اس وقت میرٹ پر لیپ ٹاپس دوبارہ مل رہے ہیں۔ اس سال ہم نے اسکول کے بچوں کے لیے ٹیبلٹس کا شاید اس پروگرام میں اس کی پروویژننگ نہیں کی، وہ ہمیں کرنی چاہیے، وہ اساتذہ کے لیے بھی اور بچوں کے لیے بھی۔ اور تیسرا، ان کی جو رول کال جو ہے وہ بھی یہ ہم نے پنجاب میں اس کو بڑی تیزی سے کیا تھا، اس کو بھی آپ پورے پاکستان میں اسکولوں میں، پرائمری اسکولز میں، مڈل اسکول میں، ہائر اسکولز میں ان کی جو حاضری جو ہے وہ بٹن پوسٹ کریں، تو اس سے دس ول بی ریولیوشنری اسٹیپ آن یور پارٹ۔ اس سے اساتذہ کی حاضری بھی اور بچوں کی حاضری جو ہے اس کو پھر کوئی ٹیمپر وتھ نہیں کر سکتا۔ اسی طریقے سے ووکیشنل ٹریننگ کے لیے IT پارک جو آپ کا، اس کو آپ بڑی تیزی سے آگے بڑھائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ منصوبے ہیں، امین الحق صاحب، آپ اور آپ کی ٹیم بڑی ارک ریزی سے اگر کام کرے تو یہ اس میدان میں ہم بہت آگے ہم بڑھ سکتے ہیں۔ میں خدامن آپ سب کا پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ بہت اچھا یہ منصوبہ بنایا ہے، اور وہ ان ریئر کیسز والا لفظ نکال دیں، اس کو جو بھی اپنے اسٹے کو ایکسٹینڈ کرے، جب آپ دے رہے ہیں تو پھر اس میں ہم اس میں پھر اس کو مشکل نہ بنائیں، اس کو آسان کریں تاکہ پاکستانی یا ٹورسٹ کو پتہ ہو کہ بھئی میرے پاس یہ فیسلٹی ہے۔ اگر آپ اس میں وہ پک ڈالیں گے تو پھر یہ پیسے لینے شروع کر دیں گے۔ اچھا یہ آئے تو آپ نے ایکسٹینشن لینی ہے، تو مطلب پیسے نہ بھی لیں تو وہ سرخ فیتہ جو ہے وہ پھر اس کی عملداری شروع ہو جائے گی۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کو میں اس کی ستائش پیش کروں، اور FBR، FIA اور PMO نے جو اس میں خدمات انجام دی ہیں، آپ سب کا بہت شکریہ۔ اور
जो दियार गैर में जो पाकिस्तानी रहते हैं उनको वापस जब वो आएँ उनको फैसिलिटीज़ देने के लिए जो कुछ भी हम कर सकते हैं हमें करना चाहिए। इसके लिए एक अलहदा एक नॉन फाइनेंशियल पैकेज का ऐलान हम अगले चंद दिनों में करेंगे, उसमें पर इंशाल्लाह आपको भी मदऊ करेंगे। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। बोल न्यूज़ के इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। बाखबर रहिए, विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। मुल्क मुस्तहकम मईशत की तरफ गामजन, स्टॉक एक्सचेंज भी मुस्बत रुख दिखाने लगा। मईशत की सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा रही है। हम IMF के कर्जा मिलने के बाद इस सूरत हाल को बेहतर मजीद कैसे कर सकते हैं? कर्ज बहाली के रोशन इम्कान। बोल ने निभाई अपनी सहाफती जिम्मेदारियाँ, महंगाई से परेशान आवाम के लिए उठाई आवाज। रिपोर्टर और इक़्तिसादी माहिरीन के सबसे बड़े पैनल के साथ बोल की मिशन मईशत की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन 63% आवाम ने देखी अपनी स्क्रीन पर। अगर 21वीं सदी की हम इंडस्ट्री की कोई बात करें तो उसमें फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो टॉप पर आती है। अपनी रवायात को बरकरार रखते हुए बोल अवामी मसाइल को उजागर करने में सबसे आगे। देखिए बोल की अगली ट्रांसमिशन में मोबाइल लोन ऐप का बड़ा स्कैम कैसे हुआ बेनकाब। साइबर क्राइम सर्कल रावलपिंडी की मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां, ब्लैक मेलिंग में मुलविस ऑनलाइन लोन ऐप्स के 9 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। अगर इस स्कैंडल से मुताल्लिक आपके पास हैं हकाइक तो बनिए बोल इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा। आपकी शनाख्त और तमाम तर मालूमात खुफिया रखी जाएंगी, तो बस हमें ईमेल करें या व्हाट्सएप करें 0337 0310 377। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।